बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मेरा नाम ज़हीर अब्बास है। ईगल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। बहुत शुक्रगुज़ार हूँ तमाम अहबाब का जिन्होंने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, मेरी वीडियो को देखते हैं, लाइक कमेंट्स करते हैं। और गुज़ारिश है उन तमाम अहबाब से जो इस यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली रावलपिंडी इस्लामाबाद के नज़दीक तरीन जितने भी हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं उनके बारे में जितनी इंफॉर्मेशन होती है वो आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, आज जाएंगे ब्लू वर्ल्ड सिटी, एक मेगा प्रोजेक्ट, किसी तारफ़ का मोहताज नहीं। रेट क्लोज़ हो चुके हैं, बड़े लोगों के सवाल, बड़े लोगों ने तनकीद काफ़ी टाइम से, जी रेट क्लोज़ हो रहे हैं, हो नहीं रहे, रेट क्लोज़ सोसाइटी कर देती है, हो नहीं रहे, लेकिन इस दफ़ा हो चुके हैं। किन को फ़ायदा होगा, किन को नुकसान होगा, बड़ा शार्ट अल्फाज में जाते हैं जी। फ़ायदा उन लोगों को होगा अब जिन लोगों ने अपनी 8 लाख में जनरल ब्लॉक में बुकिंग कराई, 990 में कराई, 1090 में कराई, लेकिन अब जो सोसाइटी अपना प्राइस लिस्ट दी है वो तकरीबन 14,90,000 रुपया है। और नुकसान उन लोगों को होगा जिन्होंने पेमेंटें तो की थी और जिन्होंने अपनी बुकिंग तो कराई थी लेकिन उसको कंटिन्यू नहीं कर सके। सोसाइटी ने पहले भी 2-3 दफ़ा कहा है कि वो अपनी पेमेंटें ले आएँ, अपनी चीज़ें ले आएँ, अपनी पेमेंटें लेकर जाएँ। आज भी अभी वॉइस मैसेज मैंने सुना है साहब नज़ीर साहब का। इसके साथ साथ इंशाल्लाह चेयरमैन साहब का वॉइस मैसेज भी हम लोग चलाएँगे, लेकिन ये आपको बताता चलूँ कि उन लोगों की कैंसिल होने का ख़दशा है या वो उसको कन्वर्ट कर देगा न्यू रेट्स में। नाज़रीन, अब जो लोगों ने पुरानी बुकिंग कराई थी जिसकी अभी डिमांड बढ़ेगी, पहले सिर्फ बेल्टेड प्लॉट की बढ़ रही थी कि बेल्टेड प्लॉट रिक्वायर्ड थे, लेकिन अब जो फाइल्स क्लोज़ हो चुकी हैं, ओल्ड रेट में हैं, 6-7-8 किस्तें जमा कराई हुई हैं, अब उनकी वैल्यू इंशाल्लाह ज़रूर बढ़ेगी, एक वर्थ बनेगी उनकी भी। और अब क्लाइंट जो है वो 100% इसके ऊपर ट्रस्ट रखता है कि ये प्रोजेक्ट एक ख़ूबसूरत हाउसिंग प्रोजेक्ट जो है ये ज़रूर बनेगा। तो इस सिलसिले में यह आज एक चौधरी साद नज़ीर साहब जो चेयरमैन है ब्लू वर्ल्ड सिटी के, उनकी वॉइस मैसेज के साथ आपको जो नया नोटिफिकेशन आया है जिसमें उन्होंने बताया है कि अब रेट क्या क्या होंगे वो भी साथ अटैच करते हैं। आप इस वॉइस को सुनिएगा और नोटिफिकेशन भी देखिएगा। हम मिलेंगे किसी और टॉपिक के साथ, हमें दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह पाक आपका हामी नासर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज 30th June एंड एज प्रॉमिस्ड द न्यू नोटिफिकेशन इज़ बीइंग इशूड एंड ऑल ओल्ड रेट्स हैव बीन क्लोज्ड। और जितनी भी वो ओपन स्टॉक मार्केट्स में थे अब वो सिर्फ न्यू रेट्स पे एंटरटेन किए जाएंगे, एंड दैट टू ओनली टिल 30th July 2022 इंशाल्लाह, या 31st July 2022 तक। उसके बाद ये जनरल ब्लॉक और ओवरसीज़ ब्लॉक कि जितनी भी ओपन रजिस्ट्रेशंस हैं मार्केट में वो एंटरटेन नहीं की जाएंगी। उसके बाद उनकी एडजस्टमेंट हम दे देंगे इनटू अदर ब्लॉक्स और इन द फॉर्म ऑफ मर्जर्स। वो एंटरटेन ज़रूर करेंगे, हम अपने प्रोडक्ट को ऑन करेंगे, लेकिन ओवरसीज़ ब्लॉक और जनरल ब्लॉक की रजिस्ट्रेशंस को बाय नेम कन्वर्ट करने का ये लास्ट मंथ है और इस वक्त 1 जुलाई ऑनवर्ड्स वो सिर्फ न्यू रेट्स पे ही एंटरटेन की जाएंगी और तमाम सिस्टम्स आज रात 12 बजे के बाद चेंज कर दी जाएंगी उसकी प्राइसेस। मीनवाइल मार्केट में ऐसी लोग उल्टी सीधी पुरानी खबरें, साल पुरानी खबरें और साल पुराने इश्तिहार पता नहीं किस मफाद के तहत दोबारा सर्कुलेट इधर उधर कर रहे हैं। तो तमाम अहबाब से और एल्डर बरादरी और जो एंड यूज़र्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है किसी भी खबर पे कान ना धरें। हम हमेशा से लोगों के दिए हुए माल और इज़्ज़त दोनों के नतीजे में उनसे किए हुए वादे उनको निभाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं और पूरा अल्हम्दुलिल्लाह रियल्टर बरादरी का जो कुंबा है वो हमारे साथ इस चीज़ में शरीक है और गवाह है, और एंड यूज़र्स भी हमारी प्रोग्रेस जो अल्लाह पाक के फजल करम से ऑन साइट ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट बिलखुसूस चौधरी नदीम एजाज साहब, नईम एजाज साहब, उनकी फैमिली और हमारी फैमिली के इश्तराक से, और जो अरशद अवान साहब, सरफराज गोंदल साहब, हमज़ा साहब, यानी सारी टीम्स जो लगी हुई हैं ऑन साइट वो सिर्फ और सिर्फ डिलीवरी के लिए फ़ोकस्ड हैं। स्पेशली डेवलपमेंट की जो टीम है, सत्यान साहब हो गए, हैदर साहब हो गए, प्रोजेक्ट डायरेक्टर नदीम प्राचा साहब हो गए। सो एवरीवन इज़ वर्किंग जस्ट फॉर द डिलीवरी ऑफ द प्रोजेक्ट।
اور یہ فقید المثال پروجیکٹ الحمدللہ اپنی کامیابی کے مسلسل مراحل طے کر رہا ہے. تو اس کے خلاف اس کو روکنے کے لیے ہمیشہ سے جن نادیدہ قوتوں کو ہم پسند نہیں ہیں یا جو پرانے ڈیولپرز ہیں مارکیٹ کے جو سمجھتے ہیں کہ یہ صرف ان کا پیدائشی حق ہے تو وہ اس طرح کی ریومرز کو ہوا دینے کی کوشش کرتے ہیں. ہم نے ہمیشہ عوام کے دیے ہوئے مال اور پیسے کا ایک ایک روپے کا دھیان رکھا ہے اور اس کو بہترین جگہ پہ خرچنے کی کوشش کی ہے اور بہت سارا ریلیف ہم نے لوگوں کو اپنے پروفٹ میں سے ایکسپیکٹڈ پروفٹ میں سے واپس دینے کی کوشش کی. اور اس وقت یہ پروجیکٹ الحمدللہ نو پروفٹ نو لاس بیسس پہ تقریباً آپریٹ کر رہا ہے. اور میری پھر بھی ایسے تمام احباب جن کو لگتا ہے کہ وہ غلط جگہ آ کے کمٹ کر گئے اور وہ اپنی تمام وہ پیمنٹس جو انہوں نے کمپنی کے بینک اکاؤنٹ میں خود جمع کرائی ہیں ان کا وہ ریفنڈ لینا چاہیں تو ہم اس پہ 100% ریفنڈ دے رہے ہیں. ہاں اگر آپ نے پیمنٹ کسی اور کے حوالے کی ہے اور وہ ہمیں گھوم پھر کے آئی ہے تو جتنی پیمنٹ کمپنی میں جمع ہوئی ہے وہ کمپنی واپس کرنے کو ہر وقت تیار رہتی ہے. تو اسٹل کسی کو کوئی کنفیوژن ہے تو وہ بڑے شوق سے ہمارے پرانے ریٹس پہ دی ہوئی فائلز بڑے شوق سے آ کے اپنے اصلی پیسے جو انہوں نے کمپنی کو ڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹس میں جمع کرائے ہیں وہ لے جائیں. ہمیں بالکل بھی کوئی اور کوئی اس میں کمی محسوس نہیں ہوتی ان کو پیسے واپس کرتے ہوئے. ہم بڑی خوشی سے وہ پیسے واپس کرتے ہیں چونکہ ہماری زمین بچ جاتی ہے اور ہم اب اس کو دوگنا تیگنے ریٹ پہ بیچنے کے لیے انشاءاللہ ہمارے پاس اپرچونٹی بچی رہے گی. تو وی آر ویری ہیپی ٹو ریفنڈ دوز کسٹمرز جو پرانے ریٹس پہ ہم سے مٹیریل لے گئے تھے اور فار سم ریزن وہ پیمنٹس نہیں کر سکے اور ڈسکنٹینیو کر گئے تو وہ بڑی خوشی سے آگے اپنی پیمنٹس واپس لے سکتے ہیں. ہمارے ہمیشہ دروازے کھلے ہیں. مثال کے طور پہ کہ جنرل بلاک کا ایک ریٹ جو 6,25,000 7 لاکھ اور پھر 8 لاکھ میں رجسٹریشن ملتی رہی مارکیٹ میں, اس وقت وہ جنرل بلاک کے سیکٹر 1 میں 22 لاکھ روپے کا 5 مرلے کا یونٹ ہے وچ از اویلیبل فار پبلک. جو لیفٹ اوور مٹیریل یا جو کہ لوگوں نے بائی نیم رجسٹریشنز لے لی تھیں اور ان کو بیلٹ مل گیا اور اب وہ ری سیل میں جس وقت وہ پلاٹ دیتے ہیں تو 22 لاکھ روپے کا 5 مرلے کا ریٹ وہاں پہ چل رہا ہے. اور واٹر پارک ڈیولپ ہو رہا ہے. برج العرب آپ کے سامنے کتنی ہائٹ اچیو کر چکا ہوا ہے. ہمارے ہارس میسکاٹس بن رہے ہیں. بلو مسجد میں تھوڑی سی اس ایریا میں ڈیلے تھا وہ بھی انشاءاللہ بحال ہو جائے گی اور وہ بھی آپ کو بنتی نظر آئے گی. اور جو ڈیولپمنٹ الحمدللہ ہماری 25-30 ہزار کے نال پہ تقریباً اپنے آخری مراحل میں ہے وہ بھی سب لوگوں کے سامنے ہے. فورسز اسکول اینڈ کیڈٹ کالج میں سے جو پہلا فورسز اسکول ہے اس کا آغاز اگست میں انشاءاللہ کیا جا رہا ہے اور گیٹ 2 بھی تکمیل کے آخری مراحل میں. تو اتنی ساری ہیپننگز ہیں آن گراؤنڈ آن سائٹ کہ ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے سستے مال کو, وہ بھی جو اپنی قسطیں نہ دینا چاہتا ہو کہ اس کا بوجھ ہم اٹھائے رکھیں. تو وہ بڑے شوق سے آئیں جی اور اپنے پیسے واپس لے لیں. کسی کو اور کسی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ کسی کی باتوں پہ نیگیٹیوٹی پہ کان دھرنے کی ضرورت ہے. تو جزاک اللہ خیر جی, آل فار یور سپورٹ. دا نیو ریٹس ہیو بین امپلیمنٹڈ اور یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے پروجیکٹ کا فار آل دی اولڈ پیپل ہو انویسٹڈ ان ٹو دس پروجیکٹ. تو ان کا ٹائم ہے پروفٹیبلٹی انجوائے کرنے کا. انشاءاللہ آپ لوگ انجوائے کریں گے تو ہماری دنیا بھی اچھی ہوگی اور انشاءاللہ آخرت بھی اچھی ہوگی. جی جزاک اللہ خیر. تھینک یو آل فار یور سپورٹ.